बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेक्चर नंबर 12। आज का टॉपिक है वेबसाइट। प्रीवियस टॉपिक में हमने ई कॉमर्स डिस्कस किया था थोड़ा, उसी बेस पे आज उसी बेस पे जो वेबसाइट है, तीन टाइप्स हैं ई चैनल के: वेबसाइट, मोबाइल ऐप और द थर्ड वन डिक्टेटेड मोबाइल ऐप वेबसाइट। अब क्या ये असल जो तीनों टॉपिक हैं, इसमें जो इशू थे, इन इशू को बिफोर 2012 इन्होंने इसको कोशिश किया कि डिक्रीज़ कर दिए जाए, लाइक ये अगर कम हो जाएं तो इसके बाद क्या फिर शायद इसमें ऑनलाइन में सिस्टम अगर इसमें वेरिफिकेशन, सिक्योरिटी या बाकी इश्यूज ख़त्म हो जाएं, देन लोग फिर शायद ज़्यादा यूज़ करना शुरू कर जाएं। और इसी तरह हुआ कि 2012 में इन्होंने जो रिव्यू किया, 15,000 रिव्यू हुआ, उससे इन्होंने 4 इश्यूज़ फाइंड आउट किए जो प्रॉब्लम थे, कंप्लेन थे यूज़र के लिए। वो क्या थे? एक प्रॉब्लम था टैक्स एलिजिबिलिटी, टास्क फ्लो, लिंक टू प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, एंड द लास्ट वन यूज़ ऑफ स्पेस। सबसे ज़्यादा टैक्स एलिजिबिलिटी आपको वर्ड तकरीबन आप 250 इससे ज़्यादा नहीं लिख सकते थे या इससे भी कम, लेकिन ये था कि वो स्पेस जो था वो स्पेस कम था फॉर द राइटिंग। इसी तरह जो टास्क फ्लो है, आप बहुत स्लो काम करता था ऑनलाइन जो प्रोसेस था। आप जो भी बिफोर 2012 जो जिसने यूज़ किया हो, लेकिन पाकिस्तान में तब इतना ऑनलाइन सिस्टम ही था ही नहीं जो ई कॉमर्स का। तो जो फार्मर हैं, फार्मर यही उनके पास ये कंप्लेंट आई थी, ये 4। तो इसकी वजह से जो लिंक एंड उसमें प्राइवेसी या सिक्योरिटी में बहुत इश्यूज थी। लोग हैक कर लेते थे, और हैक करने से जो सिक्योरिटी थी वो हैक हो जाती थी, और एक प्रोडक्ट जो ख़रीदी हुई थी बंदे ने, वो किसी और को के पास चली जाती। तो इसमें इशू आ जाती थी। लोकेशन का इशू था। लोकेशन फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने डी खान से वो किया, उसको मैंने हैक करके किसी ने हैक कर दिया, तो हैक होने की वजह से मेरी लोकेशन, जो प्रोडक्ट इधर आना था वो किसी और जगह वो चला जाता। अगर मैं ऑनलाइन पेमेंट पहले से कर लेता, तो इस वजह से इश्यूज क्रिएट हुए। इन इशू को इन्होंने क्या कर दिया, ये कम करने के लिए इन्होंने ये रिव्यू की थी। और जब ये कम हुआ, इसी से फिर बिहेवियर लोगों का क्या चेंज हुआ कि 2014 में इन्होंने एक सर्वे के बिना पे, सर्वे से इनको पता चला कि ज़्यादा 4,300 लोगों में सबसे ज़्यादा क्या हो रहा है, जो 6 कॉन्टिनेंट्स में ये सर्वे हुआ कि कौन सा क्या चीज़ डेवलप करना चाहिए इन्हीं साइट में, ई कॉमर्स में। तो इंफॉर्मेशन ये हुआ, इससे ये इनको मिला कि जो प्रोडक्ट की पेज है उसको सही इंफॉर्मेशन देना चाहिए कि जो भी आपने प्रोडक्ट बेचना है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप एक वॉच बेचते हैं, तो वो वॉच ओरिजिनल वॉच है, सेकंड कॉपी है, कौन सी वो है, ये आप पहले से शो करना। और इंफॉर्मेशन अबाउट क्या कि ये आप किस तरह आपको मिलेगा, बाय थ्रू कितने दिनों में, टाइम, सब कुछ इसी में, किस तरीके से आपने पहले ऑनलाइन पैसे सबमिट करने हैं या एंड में आपने पैसे सबमिट करने हैं। और कुछ नाम में नाम को चेंज करना। फॉर एग्ज़ाम्पल हर एक प्रोडक्ट को डिफरेंट नेम देना। अब राडो है, राडो सीरीज़ डिफरेंट सीरीज़ है। अगर मैं फॉर एग्ज़ाम्पल मैं ही ई कॉमर्स यूज़ कर रहा हूँ, मैं एज एंटरप्रेन्योर यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने राडो दी हुई है, तस्वीरें दी हुई हैं, कुछ पता नहीं चलता कि इसका क्या नाम है, क्या कुछ भी नहीं मैंने दिया। तो इस वजह से इन्होंने कहा कि हर एक प्रोडक्ट को नेम बाय नेम आप मेंशन कर देना। तो इस वजह से क्या, जो पूरी फाइंडिंग थी, जो इन्होंने सर्वे किया था, उन सर्वे से जो लोगों से, तो उनसे ये आइडेंटिफाई, ये कुछ 3 मेन वो हुई कि आप ये वेरीफाई कर देना, ये इसमें चेंजेस कर देना। फर्स्ट डेवलपमेंट अप्रोच में क्या है कि आप ई कॉमर्स को बिल्ड कर देना, 25% ये कहते हैं। और इसी में क्या, जो वेबसाइट है वो
इंटरनली स्क्रैच ना हो, इंटरनली कोई इशू ना आ जाए। 19% रिस्पोंडेंट ये कहते हैं कि आउटसोर्स डेवलप कर लो, जो आप लोगों के साथ या आप कस्टमर के साथ अटैच होना चाहते हैं उनको आप डेवलप कर दें। इसी तरह कुछ वेरी करते हैं कि नहीं आप क्या कर लें, वॉल्यूम आप क्या कर लें, ई कामर्स की एक्टिविटीज़ की ज़्यादा कर लेना। इसी तरह के 1 मिलियन रेवेन्यू आप जनरेट कर सको थ्रू ई कामर्स। तो ये डिफरेंट रिस्पोंडेंट थे, और इस रिपोर्ट के मुताबिक तो रेवेन्यू जनरेट रिपोर्ट क्या कि एक्सटर्नल कंपनी से आप कितना डेवलप करते कि लेस फ्रीक्वेंट बाकी जो वे है आप लाइक मार्केट में जो ऑनलाइन के अलावा जो मार्केटिंग हो रही है उसके थ्रू उससे फ्रीक्वेंट लेस हो, लेकिन ये डेवलप होना चाहिए साइड जो एक्सटर्नल कंपनीज़ के लिए है। इसी तरह प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन पेज पे आप प्रोडक्ट जो प्रोडक्ट है उसकी रेटिंग की ये इसकी ये गुडनेस है, ये वो है, प्राइस ये है, तो ये सब कुछ इस तरह मेंशन होने चाहिए। उसको एडवर्टाइज़ करने के लिए आप वीडियो ई कामर्स की रेवेन्यू को के लिए रेवेन्यू बढ़ाने के लिए आप क्या कर लेना, एडवर्टाइजमेंट थ्रू वीडियो करना और प्राइस देना, स्टॉक अवेलेबिलिटी देना, ये सब इंफॉर्मेशन आप क्या करना कि इस तरह हो कि आप क्या करो कि 1 मिलियन रेवेन्यू जनरेट कर सको। तो इसी के लिए इन्होंने क्या किया, द मैट्रिक ट्रेक्ड। अब इसी के थ्रू क्या कंज्यूमर को किस तरह आप जो चीज़ प्रोडक्ट है वो थ्रू ऑनलाइन किस प्रोसेस के थ्रू आप पहुंचाएंगे, तो पहुंचाने का मेथड आप बताना कि ये इस तरह स्टेप पहले आपने क्या करना है, आईडी बनानी है, देन इसमें आपने प्रोडक्ट चूज़ करना है, उस प्रोडक्ट की प्राइस आपने देखनी है कि इस प्रोडक्ट को ये प्राइस मैं पे कर सकता हूँ या नहीं कर सकता, हाँ क्वालिटी ये क्वालिटी है, ये सब कुछ मेंशन कर देना। तो लोगों को इस तरह गाइड कर लेना। इन गाइडलाइन के थ्रू ही अगर इस तरह इंफॉर्मेशन आप फॉर्मली हो या इनफॉर्मली हो अगर दे देंगे तो ये इजी हो जाएगा किसके लिए, कस्टमर के लिए, ऑनलाइन जो कस्टमर हैं उनके लिए इजी हो जाएगा टू यूज़ द वेबसाइट जो साइट है वो यूज़ करना फॉर ई कामर्स, देन वो इजी हो जाएगा। इसके लिए इन्होंने क्या किया कि फॉर्मली इनफॉर्मली वो प्रोसेस किए कि लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंच जाए कि हर एक स्टेप की कि किस तरह आप यूज़ कर सकते हैं, कौन सा ई कामर्स कंपनीज एनालिटिकली एनालिस्ट ने ये एनालिस्ट ने इसको एक्सप्लेन किया, एडवर्टाइज़ किया इस वे में कि वो फॉर्मली भी इनफॉर्मली भी इन्होंने गाइडलाइन दी लोगों को। तो इस वजह से भी क्या हुआ, ई कामर्स ज़्यादा ग्रोइंग हुई आफ्टर 2014। इसी तरह अब 2014 में सेकंड क्या चीज़ था, 2014 में जो डिक्टेटेड मोबाइल ऑप्टिमाइज वेबसाइट हैं एंड एप्स हैं वो बहुत ज़्यादा यूज़ होने लगा, क्योंकि जो प्रीवियस वो था इन ट्रेडिशनल पीसी या ट्रेडिशनल डेस्कटॉप पीसी या इंटरनेट ये क्या थे, ये स्लो थी। जैसे इसकी वजह से जब इन 2014 जो डिजिटल मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशन सर्वे हुआ उसकी वजह से कम स्कोर ये डेटा और इसी तरह जो मोबाइल कंज्यूमर स्पेंडिंग 4 टाइम लॉन्गर हुआ किस चीज़ पे, टैबलेट एप्स और इसी तरह 2.5 टाइम लॉन्गर स्मार्टफोन एप्स यूज़ होने लगे इस वेब के लिए। तो ये क्या कि सबसे ज़्यादा जो स्मॉल एंड मीडियम बिजनेस हैं मार्केट है इसमें ये ज़्यादा अपकमिंग हुआ, ये ज़्यादा हुआ क्या ऑनलाइन या टेक्नोलॉजी अडाप्टेशन, कौन सी ई कामर्स टेक्नोलॉजी अडाप्टेशन ये ज़्यादा ट्रेंड चला स्मॉल एंड मीडियम बिजनेसेस में। इसी तरह 67% स्मॉल जो
اسمال میڈیم بزنسز ہیں وہ موبائل سلوشن کس کے لیے جو بزنس کے لیے یوز کر رہے تھے ان 2013. اور اسی طرح جو بلڈنگ موبائل فرینڈ ویب سائٹ ہے وہ 49% یوز ہونے لگا. اسی طرح یہ زیادہ ٹرانزیکشن کسٹمر کس چیز کے تھرو کر رہے تھے؟ موبائل ایپس ان تھرو. لیکن ان 2014 کیا ہوا کہ رسپونڈنٹ ایگری اسٹرانگلی ایگری کس چیز کے ساتھ ہوئے؟ موبائل ایپ کے ساتھ، جو کہ کمپلیمنٹ تھا ٹریڈیشنل بزنس ایپلیکیشن کے لیے. وہ 71% بلیف لوگوں کو کس چیز پہ ہوا؟ موبائل ایپ پہ. وہ ریپلیس کر دیا جو ٹریڈیشنل سلوشن انٹائرلی تھی. تو اس وجہ سے زیادہ تر موبائل یوز ہونے لگا. اسی طرح موبائل اپٹیمائز ویب سائٹ، اس میں جو کچھ ایشوز تھی انہوں نے وہ بھی اپٹیمائز کر لیا، ان کو فالو کر لیا کہ پریویس جو ٹریڈیشنل پی سی ہیں اس میں کیا کیا ایشو آ رہی تھی، یا انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی ٹائپ سلو تھا، یا کیا جو ایشوز تھی انہوں نے وہ منیمائز کر دی. اس کی وجہ سے بھی کچھ زیادہ یوزیج آف ای کامرس ہونے لگا. لائک کٹ فیچر، کٹ کنٹینٹ، انلارج انٹرفیرنس ایلیمنٹ. یہ کیا؟ لائک ہر ایک سیکورٹی ہے، فیٹ فنگر وہ ہے، جو چیز ہیں ورڈ جو کاؤنٹ کیے جا رہے تھے پہلے ان دا یوز آف اسپیس وہ کم تھی. اب کیا ہوا؟ وہ ریڈیوس ورڈ کاؤنٹ یا یہ ڈیفر سیکنڈری انفارمیشن ٹو ڈیفر پیج، یہ ایشو انہوں نے کم کر دیا. اس طرح جو ایلیمینیٹ کر دیا کس چیز کو؟ موبائل یوز میں جو ایشوز آتی تھی فیچر اور وہ ضروری تھی، وہ کور تھی فار موبائل، تو انہوں نے ان فیچر کو ختم کر دیا. ان فیچر کو اڈاپٹ کیا جو ضرورت تھی. ہاں، ان کو ختم کر دیا جو کہ ایکسٹرا ایپ میں یا ای کامرس میں پڑی، ای کامرس جو سائٹ پہ پڑی تھی یا ایپ میں پڑی تھی ان کو ختم کر دیا. اسی طرح اب ڈکٹیٹڈ موبائل ایپ کیا ہے؟ ڈکٹیٹڈ موبائل ایپ کمپیوٹر پروگرام ڈیولپ ہوا کس چیز کے لیے؟ اسمارٹ فون کے لیے. ڈاؤن لوڈ کس چیز سے ہو رہا تھا؟ آن لائن اسٹور سے. ہر ایک کمپنی جو موبائل آپریٹنگ سسٹم ہے، اسی طرح اس میں 4 پاپولر موبائل آپریٹنگ سسٹم تھی جو کہ ایپل ایپ اسٹور تھا، گوگل اپلیکیشن تھا، ونڈو فون اسٹوریج اینڈ بلیک بیری ایپ ورڈ تھا. ان میں سے کیا آپ بینیفٹ اٹھا سکتے تھے کس چیز کے؟ ڈکٹیٹڈ ایپس، جو کہ آپ کسٹمر ایکسپیرینس اسی کس چیز کے لیے ڈفرینٹ آڈینس یا وہ پرچیزنگ یا کسٹمر ڈفرینٹ ایکسپیرینس حاصل کر سکتا تھا ٹریڈیشنل ویبس سے. اب نیو کمنگ جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں تو ان کے لیے کیا ڈفرینٹ اپلیکیشن یوز ہوئے. ان اپلیکیشن کو لائک کس چیز کے لیے انگیج کرنا کہ لائک لوکیشن، ڈیموگرافک یا کوئی ایشو نہ آئے. اس کو ایڈوانٹیج کس چیز کا تھا کہ کیمرہ ہو اور ساتھ میں جو جی پی ایس سسٹم تھا. جی پی ایس سسٹم کس چیز کا؟ لوکیشن کا. وہ لوکیشن سیکورٹی کے لیے تھی. سیکورٹی ایشو بھی ختم ہوا. جو پرائیویسی یا سیکورٹی وہ ٹریڈیشنل میں تھا اس کو ختم کرنے کے لیے جی پی ایس کوآرڈینیشن سے یہ پروموٹ اور ٹریکنگ ہونے لگا. اسی طرح ویزیبلٹی، اگر آپ نے اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کیا لیکن یوز نہیں کیا تو بھی آئیکن آپ کی اسکرین پہ آ جاتا کانسٹنٹلی اور اسی سے ویزیبل ہو جاتا کہ اب کیا انکریز ہو رہا ہے، کون سی چیز زیادہ پاپولر ہو رہی ہے. تو یہ سب کچھ کس چیز کی وجہ ہوا؟ موبائل ایپ کی وجہ سے یا موبائل سائٹ کی وجہ سے. تو ڈفرینٹ ایپ یوز ہونے لگے کس چیز پہ؟ اسی ای کامرس کے تھرو. اب اسی طرح ای کامرس کیا انٹرپرینیورل کمپنی کے لیے یہ کام کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ تو ای کامرس اس کو ڈیولپ کیا کس چیز کو؟ ویب سائٹ کو. ای کامرس سائٹ کس چیز کے لیے؟ بزنس کے لیے، جو آج کل بہت اہم ہے اور بہت سے پروڈکٹس اور کریکٹرسٹکس اس کے لیے بہت سے کام ہوتے ہیں اسی تھرو، اور ایزیلی آپ فیسیلیٹیٹ ہو سکتے ہو، ٹرانزیکشن کر سکتے ہو کس چیز کے. اب
آپ کو ڈیلیور اکنامکلی ہوتا ہے، کنوینئنٹ ہوتا ہے، آسانی سے ہوتا ہے. اب دوسرا کیا ہوتا ہے، اب لوگ بہت زیادہ ای کامرس کی طرف ای کامرس یا آن لائن سائٹ یوز کر رہے ہیں فار ٹرانزیکشن. اور اسی طرح جو آن لائن آپریشنز ہیں وہ بھی کیا کاسٹلی ایفیکٹ ہے. ایزی وے میں آپ خرید سکتے ہیں اور سیکیور ہوتا ہے، وہ آپ کے گھر کے گیٹ تک پہنچ سکتا ہے. اب جو ایشوز بیفور 2014 یا 13 جو ایشو تھی 2012 میں انہوں نے پہلے آئیڈینٹیفائی کیا، آفٹر 2014 یا 13 ان میں آئیڈینٹیفیکیشن کے بعد ان کو سال کرنا شروع کر دیا. سال ہونے کے بعد آج کل کیا بہت زیادہ جو آن لائن ای کامرس ہے یا آن لائن بزنس ہے وہ زیادہ یوز ہو رہا ہے. اس میں کچھ ابھی بھی ایشوز آ سکتی ہیں، وہ ان ایشو کو پھر بھی یہ ٹائم بائی ٹائم ڈیکریز کرتے ہیں. اس کو جب ایشو آ جاتا ہے ان کو سالو کرنے کے لیے یہ کیا کرتے ہیں. ہاں اس طرح اسی میں بھی جو آن لائن ای کامرس ہے اس میں بھی کمپٹیشن آ سکتی ہے. کمپٹیشن اگر ایک دفعہ آ جاتی ہے تو ڈسٹریبیوشن آف گوڈس یا جس چینل کے تھرو آپ کرتے ہو تو وہ کیا آپ کو کاسٹ اینڈ بینیفٹ انالیسس کے تھرو ہی آپ ڈیسائیڈ کرتے ہو کہ یہ جو میں بیچ رہا ہوں یہ بینیفیشیل ریونیو میں زیادہ جنریٹ کر سکتا ہوں یہ کاسٹ سے کہ نہیں. تو یہ کیا یہ ڈیفرینٹ ای کامرس بھی وہی میتھڈ جو انٹرپرینیور ٹریڈیشنل یوز کر رہا تھا ان دا ڈیموگرافک، تو اب ای کامرس بھی اسی طرح کام کرتا ہے جو ٹریڈیشنل وے آف مارکیٹنگ ہے. یہ چیپٹر نمبر 4 کمپلیٹ ہوا. اس کی سمری ہے، اس کے بعد ٹاسک ہیں، ڈسکشن ہے، ریڈنگ. آفٹر دیٹ کچھ آرٹیکلز ہیں. آرٹیکلز اگر شاید آرٹیکل آپ لوگوں کو میں اناؤنس کر دوں کہ یہ آرٹیکل آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، اس سے سمری یا کوئی 1-2 پیجز آئیڈیا نکال کے کہ اس کا کیا مین گول تھے یا تھیمز تھے اس آرٹیکل کے، وہ ایز اسائنمنٹ ہو سکتا ہے. لیکن میں سلیکٹ کر لوں دین آپ لوگ اس کو اپنے ورڈنگ میں یا آپ سمری بنا دینا